रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए, आपकी फ़ैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। थोड़ी सी तबीयत नासाज से आपकी दुआ की ज़रूरत है कि तबीयत ठीक हो जाए ताकि एनर्जी के साथ आपके सामने आऊँ। अच्छा जी, आज मैं आपको सुनाने लगी हूँ एक ऐसी कहानी जिसको सुन के जो है वो आपको ज़हरा काज़मी केस के अंदर जो कुछ हो रहा है ना उसको समझने में बड़ी आसानी हो जाएगी। सही है जी। एक बादशाह था, उसके 3 वज़ीर थे। उसको अपने वज़ीरों की बड़ी कंप्लेन आती थी कि फ़लाँ वज़ीर ऐसा है, फ़लाँ वज़ीर ऐसा है। उस दिन एक दिन उसने सोचा कि मैं इन 3 वज़ीरों को जो है ना वो आज़मा के देखता हूँ कि मेरा कौन-सा वज़ीर जो है ना वो ज़्यादा फरमाबरदार और ज़्यादा अच्छा है। उसने 3 थैले मंगवाए, अपने तीनों वज़ीरों को बुलाया और कहा कि बाग़ में जाओ और इसमें जो है ना बहुत ही अच्छे-अच्छे से फल लेके आ जाओ। अच्छा जी, तीनों वज़ीर बाग़ में आते। इनमें से जो पहला वज़ीर होता है वो होता है कामचोर, हद से ज़्यादा कामचोर। तो वो कहता है बादशाह ने कौन-सा जो है वो फल फ्रूट देखना है कि इसके अंदर मैंने क्या भरा है, क्या नहीं भरा है। वो उसके अंदर बहुत सारे जो है ना वो पत्थर भर लेता है, उसके अंदर बहुत सारा जो है वो पत्ते भर लेता है, कचरों से भर के उसको काफ़ी हैवी कर लेता है और गाँठ लगा के तैयार कर देता है। दूसरा वज़ीर जो था वो उससे थोड़ा-सा कम कामचोर था। उसने क्या किया, उसने कहा कि चलो वज़ीर ने बादशाह ने देखना तो है नहीं, तो मैं इसके अंदर जो गिरे हुए गले सड़े फल हैं वही डाल देता हूँ। कौन दरख्त पे चढ़ो और फल तोड़े। और वो जितने भी बाग़ में गले सड़े हुए फल होते हैं उनको उठा के उस थैले में भर लेता है और उसको बाँट देता है। तीसरा वज़ीर जो होता है वो बड़ा ही फर्माबरदार होता है और बड़ा ही अच्छा इंसान होता है। वो क्या करता है, वो दरख्त पे चढ़ता है और एक-एक करके बहुत ही ज़बरदस्त फल ढूँढता है। वो कहता है कि मैंने सबसे बेस्ट फल ढूँढना है क्योंकि मैंने बादशाह के सामने पेश करना है। वो अपनी तरफ से मेहनत करके बहुत ही कीमती, बहुत ही अच्छे ताज़ा-ताज़ा फल ढूँढ के उस थैले के अंदर भर करता है और लेकर बादशाह के सामने तीनों वज़ीर हाज़िर हो जाते हैं। बादशाह कहता है कि तीनों वज़ीरों को ले जाओ और जेल के अंदर बंद कर दिया जाए इनको 1 हफ़्ते के लिए। ये सुन के जो है वो तीनों के तीनों वज़ीर पहले तो परेशान होते हैं और जब बंद किया जाता है तब इनको रियलाइज़ होता है कि अब हमने क्या खाना है। जो पहला वज़ीर होता है उसके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं होता क्योंकि उसने सिर्फ पत्थर और पत्ते भरे होते हैं, तो वो 2 दिन 3 दिन के अंदर मर जाता है। दूसरा वज़ीर थोड़ा-सा 4-5 दिन चल जाता है क्योंकि उसने गले सड़े फल तो भरे थे। आखिरकार वो भी मर जाता है। अब रह गया आखिर में आखिरी वज़ीर जिसके पास ताज़ा और अच्छे सेब थे और वो जो है वो बच जाता है और निकल कर आ जाता है बाहर और बादशाह उसको बड़ा सराहता है, बड़ा खुश होता है और उसको अपने असली वज़ीर के तौर पर नामज़द करता है। इस कहानी के सद्दे बाप ये है कि अल्लाह पाक ने हम सबको एक-एक जो है वो थैला दे के भेजा है, एक-एक हमारे आमाल की गठरी देकर भेजी है कि दुनिया में से तुम मेरे लिए क्या लेकर आते हो, क्या अमाल है जो तुम करोगे, इसके अंदर क्या भरोगे अपनी टोकरी के अंदर, अपनी इस थैले के अंदर। अब ये इंसान के ऊपर है कि वो इसके अंदर क्या चीज़ भरेगा, क्या चीज़ है जो उसके लिए तोशा आखिरत बनेगी। अब सिस्टम क्या कर रहा है, यहाँ पर बच्चियाँ अगवा हो रही हैं, बच्चे के माँ बाप जो इंसाफ की तलाश में घूम रहे हैं और यहाँ पर दुनियादारी इतनी हो रही है, दुनिया को खुश करना और दुनिया का माल ज़र के पीछे ये भूल गए हैं कि एक दिन अल्लाह की अदालत भी लगेगी और वो अदालत इतनी बेहतरीन अदालत है, इतना कोई उसके अंदर इंसाफ होता है कि उसके अंदर ना अमीर ना गरीब, ना काला ना सफ़ेद, कुछ नहीं देखा जाता, कोई ज़ात पात नहीं, हक़ और सच, बस सिर्फ यही है। इसीलिए मेरा रब सबसे ज़्यादा मेहरबान, सबसे ज़्यादा रहीम है। आज फिर मायूसी के साथ, कल ही हमने आपको इसका बता दिया था कि एमएलओ को ना होना है ना होने देना है। अगर एमएलओ होना होता तो ये उसी दिन हो जाता जिस दिन ये बच्ची रिकवर होकर कराची आई थी। तो ये एमएलओ ना होने देना और ना होने देने की कहानी आपने देख ली है और यही कहानी आगे भी चलती रहेगी। इसकी समाअत ना होगी, ना वो तारीख़ आएगी और जिस दिन तारीख़ आएगी भी उस दिन तक कुछ ना कुछ ऐसी कहानी ढूँढ ली जाएगी कि एमएलओ हो ही ना। तो अब एमएलओ की आस तो छोड़ दी है और अब एक और शॉकिंग न्यूज़, क्योंकि ये सब तो अब हम देख के इतने हम लोग यूज़ टू हो गए कि हमें पता चल गया है कि इंसाफ पाकिस्तान में इंसाफ़ी अदालतों से मिलना बड़ा मुश्किल है, बड़ा ही मुश्किल सौदा है कि आप इंसाफ ले लेते हैं। अब ये तो सौदा करने वालों को सोचना चाहिए ना, कि ये इंसाफ देने वालों को सोचना चाहिए कि वो अपने नामा अमाल में क्या भर लें, क्योंकि जिस आदिल के सामने, जिस रब के सामने हमें पेश होना है ना, उसके पास किसी की सिफारिश नहीं चलनी है। उसके पास सिर्फ़ और सिर्फ वो बोरा खुलेगा और उस बोरे में से हमारे आमाल निकलेंगे। अब उस वक्त देखना है कि हमने उसके अंदर क्या डाला है, कहीं हमने उसमें पत्थर और कंकर और कचरा तो नहीं भर लिया अपने आमालों में। ये सोचने की बात है और बुरा मत मानिएगा, ये मैं सबके लिए कह रही हूँ, किसी एक के लिए नहीं, मैं अपने आप के लिए भी कह रही हूँ, मैं अपने लिए भी कह रही हूँ। अगर मैं हक़ सच की बात नहीं करती, आप यकीन कीजिए मेरे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझसे खफ़ा हो जाते हैं, इसलिए हो जाते हैं क्योंकि मैं हक़ सच की बात करती हूँ। मैं अपने भी अगर कोई गलत करता है तो मैं उसके लिए भी बात करती हूँ कि ये गलत किया है। इसीलिए वो लोग, मौला अली का कौल है कि तन्हा इंसान वो होता है जो सच की राह पे चलता है और सच कहता है तो वो तन्हा नज़र आता है, मगर वो तन्हा होता नहीं है, उसके साथ अल्लाह की पावर होती है। तो बेशक
مہدی کاظمی صاحب حق اور سچ کے اوپر ہے. آج بھلے ان کو تنہا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, آج بھلے ان کے ثبوت کو پانی میں بہایا جا رہا ہے, آج بھلے ان کو تاریخ پہ تاریخ دی جا رہی ہے, مگر آپ یقین کرو یہ دنیا عارضی ہے, فقط کچھ عرصے کی دنیا ہے. پھر اس کے بعد جو ابدی دنیا نا وہ ہے ہماری آخرت, جس کے اندر ہمیں جو ہے نا سارے مظلوم سارے چیزوں کا حساب کتاب دینا ہوگا. وہ بڑی مشکل چیز ہے. ہوپ ہے کہ اچھی امید رکھیے, انشاءاللہ اچھائی بھی ہو سکتی کہ اچھائی ہو جائے. اب ایک اور نیا شگوفہ آج مارکیٹ کے اندر آیا ہے. شبیر کا کوئی آج وہ سنا رہے تھے کہ شبیر کی بیان جو اس نے ریکارڈ کرایا اور اس کے اندر جو چیزیں اس نے دی اور جو چیزیں اس نے کہیں وہ بڑی ہنسا دینے والی ہیں. شبیر صاحب کا انٹرویو وہ تھا جو ان کے گھر کا وہ واحد بندہ تھا جو پہلے دن سے انٹرویو دے رہا تھا, کیونکہ وہ اپنے آپ کو جو ہے نا کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا سمجھتا تھا, اور اپنے آپ کو بڑا بڑھ چڑھ کے جو ہے پیش کرتا تھا. اور وہ اتنے انٹرویو میں بول چکا کہ آج جب وہ پولیس کے پاس بیٹھا تو وہ خود سٹ پٹا گیا کہ اس کو بولنا ہے کیا. اتنا بیان میں جھول تھا کہ آپ کی سوچ ہے. اب یہاں پر آپ کو ایک بہت اہم چیز بتاؤں, باقی ساری چیزیں ایک طرف وہی بیانات ہیں جو مستقل جھوٹ کے پلندرے ان کی طرف سے کھلتے چلے آ رہے ہیں. ایک بہت ہی اہم انکشاف, ایک بہت ہی اہم چیز جو کہ جس کو نظر انداز کیا گیا, وہ رشتہ دار جو شبیر اور ظہیر اور نور بی بی جس کا نام لے رہے تھے کہ ہمارا ایک رشتہ دار کراچی میں تھا جس کے گھر ہم ایک رات رکے بھی تھے, وہ ظفر کالونی یا ظفر ٹاؤن میں رہنے والا شہباز, اس کی انویسٹیگیشن نہیں کی گئی, اس کو تفتیش کے اندر شامل نہیں کیا گیا, اس رشتہ دار سے کچھ نہیں پوچھا گیا اس کے بارے میں. یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ اتنی اہم چیزوں کو پولیس نے جو ہے وہ بالکل ہی ہلکے طور پہ لے لیا اور اس کے بارے میں کوئی سوال جواب نہیں کیا گیا. یہ بڑی تہلکہ خیز چیزیں ہیں. نہ وہ فوٹیجز سامنے آئیں, نہ وہ سی ڈی آر رپورٹ کے مطابق جو چیزیں کہی گئی تھی اس کے اوپر سے حوالے سے بات کی گئی. بہت ساری چیزوں کو حذف کر لیا گیا. اچھا جی, پولیس سے تو کہنے ہی بلے بلے. کل جو کہا گیا شوکت شاہانی کی طرف سے کہ بھئی سارے ثبوت پانی میں بہہ گئے, ہم کی کریں بھائی, ہم نہیں بھائی یہی شکر ادا کریں اور قوم سجدے کے شکر ادا کرے کہ سندھ پولیس جو ہے نا وہ اس سیلابی ریلے میں بچ گئی ہے اور باقی سب کچھ بہہ گیا, سارے ثبوت بہہ گئے. سارے سٹی کورٹ میں جتنے بھی سٹی کورٹ, ہائی کورٹ, سپریم کورٹ میں جتنے بھی کیسز تھے سب کے جو ہے وہ فائلیں جو پانی کی نظر ہو گئے, سیلاب کی نظر ہو گئے. کراچی میں اتنا بدترین سیلاب آیا تھا جس کے اندر صرف سندھ پولیس کی جو فائلیں ہیں نا وہ بہی ہیں اور باقی سب کچھ بچ گیا. یہ ان کے ہنسنے کا مقام ہے, یا روئے یا ہنسے, یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کو اگر ان سب پر رونا آتا ہے تو رو لیجئے, ہنسی آتی تو ہنس لیجئے. یہ ہماری پولیس ہے اور ان کے اوپر کوئی کہنے والا نہیں ہے. آپ یقین کریے ان کے اوپر کوئی کہنے والا نہیں ہے, کوئی بندہ نظر نہیں آئے گا آپ کو, کوئی حکومتی ارکان نہیں ہے, کوئی ان کے اوپر ایک لفظ بھی کہنے والا کوئی نہیں ہے. بڑا عجیب قسم کا یہ کیس ہے, بڑے کوئی عجیب قسم کے اس کے اندر چیزیں ہیں کہ مجرمان اپنے پیچھے ثبوت چھوڑ رہے ہیں ویڈیو کی صورت میں, آڈیو کی صورت میں. ان کے بیانات میں اتنے تردید ہے کہ عوام, اگر آپ مجھ جیسی نالائق کو نا, میں نالائق کہتی ہوں اپنے آپ کو, چلو بھائی میں نالائق ہوں, مجھے اگر یہ کیس دیا ہوتا نا میں 2 منٹ کے اندر یہ سارا حل کر کے دیتی, کیونکہ پاکستان کے شاید 5 سال کا بچہ بھی یہ کیس جو ہے نا وہ حل کر کے دے دے گا جو ان نالائقوں سے حل نہیں ہو رہا ہے, نکموں سے حل نہیں ہو رہا ہے. اور ان کے بہانے ڈیلی بیسس پہ بہانے, کبھی بیوی بیمار, کبھی جو ہے وہ بچے بیمار, کبھی کچھ کبھی موشن, کبھی الٹی, یہ سارے سلسلے چل رہے ہیں. دیکھنا یہ کہ ہر تاریخ پہ کون سا بہانہ چلے گا, آخر کون سے تاریخوں پہ کون سے بہانے آئیں گے, اور ان بہانوں کی لسٹ بنتی جا رہی ہے. میں تو سوچوں ایک ڈرامہ بناتے, ایک افسانہ لکھ دیا جائے ہمارے بہانے, انصاف کے بہانے, تو اس میں بڑی زبردست قسم کی ایکٹنگ ہو جائے گی اور بڑے سپر ڈپر ہٹ یہ ڈرامہ جائے گا. کیونکہ اس کے اتنے بہانے تو شاید ہمارے وہ اسٹار پلس کہتے ہیں نا, وہ جو انڈیا کا اسٹار پلس, ان کو بھی اتنے بہانے نہیں آتے ہوں گے جتنے ہماری پولیس اور یہاں کے انصاف دینے والوں کو بہانے آ رہے ہیں. ہر پیشی پہ بہانہ, تاریخ پہ تاریخ چل رہی ہے. اور یہ معاملات کب تک چلیں گے یہ اللہ کی ذات جانتی ہے. نیچے ہم, اوپر اللہ ہے, اور بیچ میں ہم پھنسے ہوئے. مذاق سارے ایک طرف, دل دکھ گیا, دکھ کے اب ایسا ہو گیا کہ کوئلہ ہو گیا ہم لوگ. ٹھیک ہے جی, کوئلہ. اب منہ سے ایسی چیزیں نکلیں گی, راہ کے نکلے گا, اچھائی کہنے کے لیے کچھ نہیں رہا میرے پاس. اگر آپ کو برا لگ رہا تو پلیز میں معذرت چاہتی ہوں. حقائق یہی ہیں, اگر آپ کو اچھے لگتے ہیں یا آپ کو برے لگتے ہیں, مگر سچ یہی ہے. جو سچ ہے وہ میں نے آپ کو سامنے کہہ دیا, اور سچ یقیناً کڑوا ہوتا ہے, برا بھی لگتا ہے, ظاہر سی بات ہے. جو سچ ہوتا ہے وہ سینے میں جا کے ٹھا کر کے لگتا ہے. چلے اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا, کیونکہ صرف دعا اور اللہ کی ذات ہے جو ہمیں اس مشکل سے نکال سکتی ہے. باقی تو ساری چیزیں ایک طرف ہو گئی. اللہ حافظ.